अस्सलामुअलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। पावर सर्चिंग और पावर शेयरिंग का खेल अपने उरूज पर है। यहाँ तक कि ISPR को आज इस सिलसिले में एक प्रेस रिलीज जारी करना पड़ी। बताना पड़ा कि पाक फौज को सियासत में ना घसीटा जाए। अपनी प्रेस रिलीज में ISPR ने लिखा कि सियासी क़यादत की जानिब से अफवाज पाकिस्तान पर बयानबाजी कानून की खिलाफ वर्जी है। ISPR ने उम्मीद का इजहार किया कि तमाम सियासी क़यादत इस सिलसिले में कानून की पासदारी करेगी। साथ ही जारी किए गए इस बयान में सहाफ़ियों और एंकर्स, सोशल मीडिया और साथ साथ अवामी प्लेटफॉर्म्स पर जो सूरत हाल और गैर मुसद्दिक़ा मामलात मौजूद हैं, उन्हें कहा गया कि इश्तियाल अंगेज़ बयानात हैं, इंतहाई नुकसानदेह हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर पंजाब में पावर शेयरिंग के लिए नून लीग से मुलाकात करेगी। इस हफ्ते में चहमगोइयाँ ये हैं कि पीपल्स पार्टी पंजाब की गवर्नरशिप न मिलने पर नाराज़ है। क्या ये नाराज़ी इनफरादी तौर पर है या फिर शिकवा पार्टी सतह पर भी मौजूद है? इसके अलावा भी एक गवर्नरशिप खबरों में है। सिंध की गवर्नरशिप के लिए नसरीन जलील के नाम की समरी ऐवान सदर इरसाल की गई है। दिलचस्प बात यह है कि गवर्नर के लिए नामजद होने पर फवाद चौधरी को याद आया कि नसरीन जलील ने 2015 में भारतीय हाई कमिश्नर को सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ खत लिखा था। हैरत है कि फवाद चौधरी को याद नहीं रहा कि यह खत लिखने वाली नसरीन जलील पौने 4 साल उनकी इत्तेहादी रही। फवाद चौधरी ने MQM को गंद लिखा, जिस पर फैसल सब्जवारी ने भी जवाब दिया कि फवाद चौधरी इसी गंद की हिमायत से वजीर बने। इसके अलावा इसहाक डार ने गुज़िश्ता रोज़ के एक इंटरव्यू में फिर ये कह दिया कि हम 1.5 साल के लिए नहीं आए, हम जल्द अज जल्द इलेक्शन करवाना चाहते हैं। जिसके बाद फिर ये कन्फ्यूजन सामने आ रही है कि मौजूदा हुकूमत कलीलुल मुद्दती है या तवीलुल मुद्दती। इस कन्फ्यूजन से सारे बहरान जन्म लेते हैं, क्योंकि दरअसल मामला माशी बहरान का है। आज कुछ अहम, जैसे ISPR का स्टेटमेंट रहा है, इमरान खान का जलसा रहा है एबटाबाद का, दोनों जगह के नात इंतहाई अहम है। एक और अहम मामला लाहौर में वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया की कम्युनिटी से मुलाकात की, और एक मुलाकात नहीं, ये काफ़ी ज़्यादा मुलाकातें रही, जिसमें एडिटर्स की मुलाकात रही, एंकर्स की रही, डिजिटल मीडिया के लोग रहे, बीट रिपोर्टर्स रहे। वहाँ पर भी मामलात और सवालात वही रहे जो इन तीनों जगह पर इस वक्त मामलात और सवालात हैं। ये तीनों हाईलाइट्स हैं आज की। बुनियाद बेशक माशी है, मगर यहाँ पर मईशत को समझे बगैर अपनी अपनी जगह पर मामलात यानी सियासी मफादात को सामने रख के चलाने की कोशिश की जा रही है। आगाज़ कर लेंगे सबसे पहले जो स्टेटमेंट आया है ISPR की जानिब से कि किस तरीके से सियासत में इदारे को घसीटा जा रहा है, इससे बचा जाए, इससे दूर रहा जाए। और बड़ी तंबीह की गई है उन तमाम लोगों को भी जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर आरा का इजहार करते हुए इदारे को लेकर आ रहे हैं। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा शानदाना गुलजार साहिबा हमारे साथ हैं, मुस्लिम लीग नून से सलमा भट्ट साहिबा हमारे साथ हैं, सीनियर एनालिस्ट ज़ैगम खान साहब हमारे साथ हैं। सलमा, आपको ही सबसे पहले इदारों को लेकर सबसे ज़्यादा गुफ्तगू आपकी जमात करती रही है। मरियम बीबी के गुज़िश्ता रोज़ के जलसे में भी उन्होंने नाम पुकारे। अब आपकी हुकूमत आ गई है, अब तो किरदारों से मुतमईन है। जी, बहुत शुक्रिया आयशा। अस्सलाम वालेकुम। कभी भी मुस्लिम लीग नून ने इदारों पे या फ़ौज पे या किसी इदारे पे तनकीद नहीं की। जब भी किया वो इफ़रात पे की, और जो भी आप हाल ही का कोट करिए वो भी किसी फ़र्द की बात, किसी फ़र्द के बारे में इख्तलाफ राय रखने में और किसी इदारे के ख़िलाफ़ बात करने में दो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। और अगर आप जब ये गुजरांवाला का जो जलसा हुआ था जिसमें मियाँ साहब ने नाम लिए थे, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की बात कर रही हूँ, 18 दिसंबर वाला जहाँ से जिसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है, अगर आप तब भी उठा के देख लें तो मियाँ साहब ने ही अपने जलसे में वो ओथ पड़ा था जो अफवाज पाकिस्तान लेती हैं जब वो अपनी सर्विस शुरू करती हैं। और मेरा ख्याल है तब मियाँ साहब ने बहुत क्लियरली हमारे जो शोहदा हैं या सिपाही हैं जो बॉर्डर्स पे होते हैं, जो हमारा इदारा जो काम करें, जो हमारी हिफाजत करते हैं, या हमारी एजेंसीज़ हैं और या दूसरे भी हमारे जो इदारे हैं, अफवाज पाकिस्तान तमाम की मैं बात करें, हमेशा उनको सलाम पेश किया। और ये वही मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ है जिसने 1998 में इसी अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलकर एटमी धमाके किए थे। ये वही मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ है जिन्हें इन्हीं अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलकर ज़रबे अज़ब किया था, रद्दुल फिसाद को कामयाब बनाया था। 2 साल पहले जो दिसंबर की सूरत हाल थी अब वो नहीं है, अब मुतमईन है। बिल्कुल जी, हम लोग इदारों से तब भी मुतमईन थे, इदारों से आज भी मुतमईन है, इदारों से कल हमेशा मुतमईन रहे थे। मैं फिर रिपीट करती हूँ, किसी फर्क के बारे में शहबाज शरीफ से सहाफ़ियों ने मुलाकात में मरियम के बयान पर बात पूछी। उन्होंने कहा ऐसा हो नहीं सकता वो ऐसा कोई बयान दे जिसमें किसी को एम्बैरस करना हो। जी, मरियम नवाज ने किसी भी इदारे के ऊपर तनकीद नहीं की। मैं ये बात कह रही हूँ कि किसी फर्द के बारे में इख्तलाफ राय रखने में और किसी इदारे पे तनकीद करने में आशा फर्क। ठीक है, मैं इस बात को ज़ैगम साहब से पूछूंगी कि किस हद तक सियासी जमात या कोई कायद बात कर सकता नहीं, लेकिन उससे पहले शानदाना गुलजार साहिबा,
ISPR की जानिब से एक इंतहाई अहम स्टेटमेंट है जो आज सामने आया और बड़ा तंबीह है बहुत से लोगों को, सिर्फ सियासतदान नहीं है, उसमें मीडिया के लोग भी हैं, नाम किसी का नहीं लिया गया लेकिन कहा सबको गया है। जो देखने में हालिया चंद हफ्तों में सामने आया, PTI की क़यादत और फॉलोअर्स की जानिब से सबसे ज्यादा बयानात, और फिर खुद PTI सरबराह इमरान खान साहब की जानिब से जिस कदर बयानात, तनकीद, और अब वो तो बस नाम लेना बाकी रह गया है अभी, जिस तरह से वो मीर जाफर और फिर उसकी एक्सप्लेनेशन अभी आज के जलसे में दे रहे हैं। जी आयशा, शुक्रिया आपका। पहली बात ये कि मैं ख़ुद आज ट्विटर पे मुंतज़िर थी कि शायद ISPR की वहाँ पे ट्वीट आए, लेकिन मैंने अभी तक देखी नहीं। आपकी जो ये कह रही हैं प्रेस रिलीज़ है, मैं उसको देख लूँगी, ये अच्छी बात है, खुशाइन बात है, क्योंकि कल 2-3 बातें हुई। एक तो मरीम नवाज़ साहिबा ने नाम लेके एक सर्विंग कोर कमांडर को ताने मारे, एक दफ़ा नहीं बहुत दफ़ा। उनकी सारी तकरीर में या इमरान खान था या जनरल फैज़ था जो इस वक्त कोर कमांडर पेशावर हैं। और जहाँ तक मेरा इल्म जाता है, हो सकता है आपका ज़्यादा हो, कि सर्विंग कोर कमांडर इज़ अ पार्ट ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान। और जब मैंने एज एन MNA, मरीम नवाज़ तो MNA नहीं थी, बट जब मैंने एज एन MNA कुरान पे और आइन पे लेके ओथ लिया था कि मैं पाकिस्तान के आइन की, पाकिस्तान की पासदारी करूँगी, तो आइन का हिस्सा ये भी है कि अपनी अफवाज पाकिस्तान की, अफवाज वो फ़र्द हो या वो हेड ऑफ आर्मी हो, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, या वो कोई कमांडर हो या वो कोई सोल्जर हो, उसमें फ़र्क नहीं होता ग्रेड में, आपने उनकी तज़लील नहीं करनी। मेरा तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी थी, ठीक है। तो ये कहना कि जी वो मियाँ साहब ने जनरल बाजवा का नाम लिया और उन्होंने जनरल फैज़ का नाम लिया, तो इससे पूरे फ़ौज की तज़लील नहीं थी, एक ही आदमी थी। ये बात हो सकती है कि आइन के नीचे सही हो, लेकिन इस पे आज तक कभी केस नहीं हुआ, और होना भी चाहिए। अगर आपको याद है, जब जनरल बाजवा साहब की एक्सटेंशन की बात थी, तो तब भी 4 आदमियों ने उस पे केस किया, तो सुप्रीम कोर्ट में, अगर आपको याद है। तो होता है, इवॉल्विंग ममालिक में होता है कि लोग जाके टेस्ट करते हैं लिमिट्स आइन की कि क्या तजलील है और क्या तजलील नहीं है। बहरहाल इस मरीम नवाज से ज़्यादा जो बात मुझे हैरान कुन लगी, वो स्टेटमेंट थी नजम सेठी साहब की। ये वही नजम सेठी साहब है कि उन्होंने मियां नवाज शरीफ, जब वो वजीर आला थे पंजाब के, उनके बारे में कहा था कि मुझे उठाया गया था 1 महीने के लिए, तब ISI ने, और मुझे टॉर्चर किया था 1 महीने के लिए। अब वो बात कुछ बदल गई, वो चिड़िया चिड़िया उनकी जो भी है वो कुछ और कह रही है। लेकिन जो हैरान कुन बात थी, उन्होंने कल ISPR के बिहाफ पे एक अजीब सा स्टेटमेंट दिया, और उन्होंने भी यही कहा कि बस अब तो नाम लेना बाकी रह गया है, लेकिन ये सारा काम जो हो रहे हैं पेशावर से हो रहा है, तो पेशावर में तो इन्हीं के हैं कोर कमांडर सिविलियन से तो नहीं होता ना, नेशनल असेंबली से होता है। सो जो इस वक्त कंफ्यूजन का एक आलम है कि जी मरियम नवाज ने ये नहीं कहा, मियां साहब ने ये नहीं कहा, ये नजम सेठी ने ये नहीं कहा, कलामी की माजरत। मैं नून लीग की बात नून लीग से पूछूंगी, आपको एक बार फिर सवाल रख रही हूँ। आपने कहा स्टेटमेंट नजर से नहीं गुजरा, आपकी क्लैरिटी के लिए स्टेटमेंट की कुछ लाइंस। मुसल्लह अफवाज को गैर कानूनी, गैर अखलाकी अमल में शामिल करना सख्ती से मना है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और उसकी क़यादत को सियासी गुफ्तगू में घसीटने की कोशिश की जा रही है। मुसल्लह अफवाज को मुल्क के बेहतरीन मफाद में सियासी गुफ्तगू से दूर रखें। बराह रास्त और मुख्तलिफ हवालों से बातें की जा रही हैं। बाद सियासी क़यादत मुसल्लह अफवाज और क़यादत के हवाले से सियासी गुफ्तगू कर रही है। गैर मुसद्दिक़ा इश्तियाल अंगेज़ बयानात इंतहाई नुकसानदेह। फिर सहाफ़ियों और एंकर्स के लिए भी कहा गया है कि मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स, अवामी प्लेटफॉर्म, सोशल मीडिया पर जो गुफ्तगू हो रही है, इससे बाज रहें और ये काम ना किया जाए। सवाल आपसे यह है कि PTI जो बयानियाँ बना रही है, सबके इल्म में है, सोशल मीडिया पर जो कुछ हुआ आपके भी इल्म में है, आप लोगों का पॉइंट इस वक्त क्या है? क्या आप भी, जिसे आप कह रही हैं इवॉल्विंग सोसाइटीज लिमिट्स चेक करती हैं, PTI को लिमिट्स चेक कर रही है, इदारों पर दबाव बढ़ा रही है? नहीं, ये तो उल्टा हो रहा है जी। आपने जो भी स्टेटमेंट पढ़ के सुनाई, ये बहुत अच्छी स्टेटमेंट, लेकिन मैं हैरान हूँ क्योंकि इसके आगे कुछ नहीं कहा। हमारी एक वर्कर हैं PTI की, मरियम खान, नया मजदूर, उनका एक प्रोजेक्ट है, वो इस्लामाबाद बेस्ड हैं, दुबई से आई थी। उन पे उस दिन FIA ने एक नोटिस सर्व इस तरह का किया कि आपने अफवाज पाकिस्तान और पैका के थ्रू कोई गलत बात की, और आज समी इब्राहिम साहब आपकी फ्रेटर्निटी से एक जर्नलिस्ट है, उन पे ऐसा केस हुआ है। लेकिन मैं हैरान हूँ कि वो नोटिस ना मरियम नवाज को हुआ है और ना वो नोटिस हुआ है नजम सेठी को। सो बात तो उनकी सही है कि आर्मी को नहीं ड्रैग करना चाहिए सियासत में, लेकिन क्या ये हो सकता है कि अगर अब आर्मी एक पार्टी या एक तबका फौज पे क्रिटिसिज्म करे तो वो हलाल है, और अगर कोई और करे तो वो हराम है? एक ही मुल्क में 2 कानून नहीं हो सकते, वो कहते 2 नहीं, एक पाकिस्तान। जो आपके लिए हलाल है वो मेरे लिए भी हलाल है। और इसमें जमात का नाम नहीं है, ये क्रॉस द बोर्ड बात की गई है कि पॉलिटिकल लैंडस्केप पर जो हो रहा है।
نام تو میں نے لیا کہ ہماری خاتون ہے مریم ابراہیم، پی ٹی آئی کی ورکر ہے، اور سمیع ابراہیم مریم خان اور یہ سمیع ابراہیم پہ ہے. سو میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ پھر ہونا چاہیے تھا کہ آج نظم سیٹھی پہ یہ پریس کانفرنس کی جگہ ان پہ ایف آئی ایک نوٹس سرو کر دیتی، آج ایک مریم نواز پہ کر دیتی. تو جب اس طرح کی چیز ہوتی ہے اس سے عوام ڈس اپوائنٹ ہوتی ہے. اور میں آپ کو ایک چیز عائشہ شروع میں کہہ دوں، یہ جو عوام تنقید کر رہی ہے نا، وہ نہ عمران خان کے حق میں کھڑی ہے نہ پی ٹی آئی کے حق میں کھڑی ہے. اور جو تنقید ہو رہی ہے وہ فوج کے خلاف نہیں ہو رہی ہے. اس وقت ہم وہ بنگلہ دیش والے صورتحال پہ کھڑے ہیں کہ ملک توڑنا ہے کہ ملک جوڑنا ہے. اور ملک ٹوٹتا جوڑتا عمران خان کے آنے جانے سے نہیں ہے یا نواز شریف کے یا زرداری کے. ملک ٹوٹتا ہے جب عوام اشتعال میں آ جاتی ہے، جب عوام تہش میں آ جاتی ہے. تو جو لوگ اس وقت ان میں ویژن ہے اور وہ سمجھ سکتے ہیں اپنی عوام کو، تو وہ سمجھ جائیں کہ ریاست کا دوسرا نام عوام ہے. اور جو عوام کی نہیں سنیں گے تو اس لیے ہوشیار باش ہونا چاہیے. ان چھوٹی چیزوں میں نہیں پڑے، تم نے یہ بولا، یہ ٹویٹ کیا، نہ. گیم کو اس وقت کیا ہے، پاکستان کی کو توڑنے کی گیم کون کھیل رہا ہے، کس نے گھٹنے ٹیکے ہیں، کس نے کنسپریسی کی ہے، کس نے شاندانہ مداخلت صاحبہ کی میں ہے، واپس اور آتی ہوں. یہ کون پھر وہی بہت پاکستان بڑی کو بڑی نقصان باتیں ہیں پہنچا کیونکہ رہا پی ہے. ٹی آئی اس وقت تمام اداروں پر انگلی اٹھا رہی ہے. کوئی ایک ادارہ نہیں ہے، وہ اعلیٰ عدلیہ کے فیصلے ہوں، وہ الیکشن کمیشن ہو، وہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے ادارے ہوں، کوئی بھی ہو. پی ٹی آئی سب پر پریشر ڈال رہی ہے. گزشتہ اگر 1.5 مہینے کے باتوں کو دیکھ لیا جائے، خطابات کو اٹھا لیا جائے اور پھر وہ نیوٹرل کی تشریح اٹھا لی جائے، یا پھر آج کی یہ جو بول رہے ہیں میر جعفر اور صادق کی تشریح اٹھا لی جائے، سو پریشر بڑھا رہی ہے. پریشر کے بعد ریئیکشن آئے گا، میں اس پر آپ کی طرف آؤں گی. لیکن زیغم خان صاحب اب میں ایک منٹ آتی ہوں. شاندانہ صاحب جی ایک چھوٹی سی بات آپ کی دیکھیں، آپ نے جو کہا نا کہ اداروں پہ پریشر، ادارے ٹیکس پیئر کے پیسے سے چلتے ہیں. ویری تو جو ویلڈ، بندہ آپ جواب مانگ رہا ہے وہ فری میں نہیں مانگ رہا، وہ پیسے دے رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے، میں آؤں گی اس کے اوپر. زیغم خان صاحب تھوڑی میری بھی تصحیح کر دیجیے گا کہ اس وقت ہم جو گفتگو کر رہے ہیں کس حد تک ہمیں بھی کرنی چاہیے، نہیں کرنی چاہیے. دوسرا ایک کامنٹ اس کے اوپر کہ لمٹس جو شاندانہ صاحبہ نے بات کی کہ ایوالونگ سوسائٹیز میں لمٹس بھی چیک ہوتی ہیں، اور پھر اس کو کامنٹ کر دیں کہ کیا اداروں پر پریشر بڑھ رہا ہے جو یہ سٹیٹمنٹ آیا ہے. عائشہ صاحبہ، جو اصول میں نے اپنے لیے بنایا ہوا ہے وہ میں بتا دیتا ہوں، اور میرا خیال ہے وہی ایک جمہوری اور اصولی ہمارا ہونا چاہیے موقف. میرے خیال میں بات فرد کی نہیں ہے، بات ادارے کی نہیں ہے، بات اداروں کے رول کی ہے. درست. جہاں تک آرمڈ فورسز کا تعلق ہے، ان کے رول کا تعلق ہے، وہ بہت محترم ہے. ان کے رول کے حوالے سے ہمیں بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن ایک چیز ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ، یعنی انہی اداروں کے کچھ افراد کا سیاسی رول جو ہسٹوریکلی رہا ہے. اور وہ نو گو ایریا اس لیے نہیں ہے کیونکہ اس کا اثر جو ہے یا اس کا ایریا جو ہے وہ ان کے سیکیورٹی کے رول سے ہٹ کے ہے. تو اسٹیبلشمنٹ پر بات کرنا، تنقید کرنا میری رائے میں نو گو ایریا نہیں ہے. لیکن اب اس سے اگر ایک سٹیپ آگے چلیں، جو گفتگو ہو رہی ہے کہ اس سے پہلے اب تک دوسری پارٹیاں کیا کرتی رہی ہیں اور عمران خان کیا کر رہے ہیں اور ان میں فرق کیا ہے. دیکھیے، پاکستان کی تمام جمہوری قوتیں اس سال سے پہلے تک وہ یہ کہتی رہی ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سیاست میں اپنا عمل دخل کم کرے. افراد کا نام لے کر، ادارے کا نام لے کر، نرمی سے، سختی سے، ڈائلاگ کی ڈیمانڈ کر کے وہ یہ کہتی رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے رول کو منیمائز کرے سیاست سے. یہ رہا ہے اب تک. کیا عمران خان یہ بات کہہ رہے ہیں؟ عمران خان بالکل یہ نہیں کہہ رہے. عمران خان کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی حق و باطل کی اس جنگ میں نیوٹرل نہیں ہو سکتا، سب کو حق کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور حق پہ میں ہوں. یہی بات وہ اسٹیبلشمنٹ کو نہیں بلکہ پوری ملٹری کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نیوٹرل نہیں ہو سکتے. اللہ نے آپ کو نیوٹرل ہونے کی اجازت نہیں دی. آپ نے حق کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور حق پر صرف میں ہوں، باقی سب باطل ہیں، باقی سب منکر ہیں. تو یہ ایک مختلف قسم کا آرگیومنٹ ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ فوج کو، اسٹیبلشمنٹ کو، تمام اداروں کو میری سائیڈ لینی چاہیے کیونکہ دوسرے لوگ اسلامی لحاظ سے منکر ہیں اور وطنی لحاظ سے وہ غدار ہیں. اٹس اے لانگ کال. دوسری بات وہ کیا کہہ رہے ہیں، آج تک تمام جمہوری قوتوں نے جتنا بھی الزام لگایا ہوگا اسٹیبلشمنٹ پر، فوج پر، وہ سیاست میں مداخلت کا لگایا ہوگا. کیا کسی آج تک، مجھے بتائیے، 70 سال میں کسی جماعت نے یہ کہا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ یا ہمارے سیکیورٹی کے ادارے کسی امریکی سازش کا ٹول بن گئے ہیں، ان کا ہینڈلر بن کے رہ گئے ہیں؟ یہ لفظ یوز ہو رہے ہیں کہ بیرونی طاقتوں کے ہینڈلر ہیں. میر جعفر بن کے رہ گئے ہیں.
भाई आप किधर के टीपू सुल्तान हैं? ये एक जमहूरी मुल्क है। टीपू सुल्तान तो एक शहजादा था, एक प्रिंसली स्टेट का हेड था, वहाँ जमहूरियत थोड़ी थी, वहाँ आइन थोड़ा था। पाकिस्तान एक आइनी जमहूरियत है जहाँ आइन के मुताबिक सब लोग बात करते हैं। मेरी बहन शंदाना साहिबा ने अपने ओथ की बात की, फौज ने भी एक ओथ उठाया हुआ है, अदलिया ने भी एक ओथ उठाया हुआ है। और मुझे ये बताइए, आज तक पाकिस्तान के किसी सियासतदान ने किसी जलसे में ये कहा कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासे गैर महफूज हाथों में चले गए हैं? दुश्मन का सबसे बड़ा नैरेटिव है। मेरे ख्याल में जो पुराने नैरेटिव थे और इमरान खान का नैरेटिव है वो बहुत फ़र्क है। यहाँ पे बहुत सी रेड लाइंस क्रॉस हो रही हैं जो अगर कोई दूसरा करता तो उसके साथ जो कुछ होता हम तसव्वुर नहीं कर सकते। ज़ैनुल खान साहब, एक जुमला सर भी मैं दो बयान सामने रख रही हूँ जिस पर अभी डिस्कशन दोनों गेस्ट की तरफ से की गई, इसका बड़ा मुख्तसर जवाब दीजिएगा, फिर मैंने मीडिया पे बात पूछकर आगे जाऊंगी। सर, एक बात इमरान खान साहब ने कही अपने एक इंटरव्यू में पॉडकास्ट के अंदर कि मुझे जुलाई के महीने में पता चल गया था कि ये नून लीग जो है वो साजिश कर रही है और ये मेरे खिलाफ यानी कि मेरी हुकूमत को हटाने की कोशिश करेंगे, तो मैं नहीं चाहता था कि उस वक्त के जो डीजी थे कि मैं उनको हटाऊं, वो मेरे आईज एंड ईयर्स थे। इस बात को रिस्पॉन्ड करती है मरियम नवाज जलसे में खड़ी होकर कि वो आईज एंड ईयर्स नहीं बैसाखी थे। ये दोनों ने पॉलिटिकल रोल को डिस्कस किया, वैलिड किया, या इनको दोनों को इस पर बात नहीं करनी चाहिए थी और गलत बात की दोनों ने? देखिए, मरियम ने जो बात की वो पॉलिटिकल रोल के हवाले से की, लेकिन इस वक्त आउट ऑफ प्लेस थी। मैं इत्तफाक करता हूँ शंदाना साहिबा की इस बात से कि इस वक्त वो कोर कमांडर हैं। इस वक्त उनका वो रोल नहीं है जो पॉलिटिकल रोल बनता है। अगर इस वक्त वो पॉलिटिकल रोल प्ले कर रहे हैं तो वो गुफ्तगू कर सकती हैं, लेकिन अगर उनका पॉलिटिकल रोल नहीं है तो अननेसेसरीली बहस में नहीं लाना चाहिए। इमरान खान साहब ये इतराफ़ कर रहे हैं कि जुलाई से उनको पता चल गया था, और हमें तो जुलाई से भी बहुत पहले पता है जी। मतलब सदर जरदारी तो जिस दिन से पीडीएम बनी है उस दिन से कह रहे हैं कि आओ हम इनको उतारें। आपको हमें मालूम नहीं है कि एक मखलूत हुकूमत है जिसके पास सादा अक्सरियत नहीं थी? क्या आपको हमें मालूम नहीं है कि दुनिया भर की डेमोक्रेसी में जहाँ मखलूत हुकूमतें होती हैं वो एक असम्बली के 4-4 दफा गिर जाती हैं, 7 साल बाद गिरती हैं, 4-4 दफा गिर जाती हैं। आपके थादी आपको छोड़ के हुकूमत गिर गई। ठीक है ज़ैनुल साहब, ये क्लियर हो गया, मैं हुकूमत पे फिरूंगी। लेकिन अब एक असल बात, हम मीडिया में बैठे हैं, बात कर रहे हैं, अब मीडिया के फोरम्स बहुत बढ़ चुके हैं, सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, सहाफ़ी, एंकर्स, एनालिस्ट, हर कोई इस पर बात करे, बड़ी तंबीह की गई है। आपके ख्याल में बड़ी क्लैरिटी से आज पैगाम दे दिया गया है और इन तमाम फोरम्स पर लोग मोहतात होंगे, या फिर एक्शन किसी और सूरत भी हो सकता है? देखिए, मेरे ख्याल में बड़ा वाज़े पैगाम है। इससे पहले भी वो कह चुके हैं, DGISPR कह चुके हैं कि 2 साल पहले की आप हमसे बात कह लें, आप बताइए इन 2 साल के दरमियान में हमने क्या किया है। कोई कंक्रीट बात ऐसी नहीं है मेरी नज़र में। मैं तो बिल्कुल, आज भी मुझे मालूम हो कि सियासत में इन्वॉल्वमेंट है एस्टैब्लिशमेंट की, तो मैं आवाज़ उठाऊंगा, मैं PTI के साथ खड़ा हूंगा, लेकिन आज मुझे नज़र नहीं आ रहा। उन्होंने वाजे किया है। और देखिए, इसमें हमें फ़र्क करना चाहिए। एक वो मीडिया होता है जिसको बाकायदा, जिसमें आप बैठी हैं, जिसमें बाकायदा जर्नलिस्ट होते हैं, एडिटोरियल पॉलिसी होती है, एडिटोरियल ओवरसाइट होती है, वो तो जर्नलिज्म है ना। बाकी जो सोशल मीडिया वो तो नक्कार खाना है, उसमें हर आदमी अपने कहे का जिम्मेदार है, और उसमें भी पाकिस्तान के लॉज तो अप्लाई होते हैं ना। आप डिफेम तो नहीं कर सकते, ना किसी इंडिविजुअल को, ना कौम के इदारों को आप झूठे इल्जामात तो नहीं लगा सकते। ठीक है, मैं सलमा साहब आपकी तरफ आऊंगी। पंजाब में जो मामला बन रहे हैं, तय हो चुका था बहुत कुछ आईनी ओहदे दिए जाने थे, अब बात आ गई है वजारतों के ऊपर और मुशीर मुआविन खुसूसी के ऊपर। ये पीपल्स पार्टी को लेकर जो गवर्नर पीपल्स पार्टी को होगा, मखदूम अहमद महमूद का नाम आया, फिर बैकआउट हो गए, अभी इस पर इख्तलाफ है या वंस फॉर ऑल सॉर्टेड आउट हो गया है कि पीपल्स पार्टी को गवर्नर नहीं चाहिए? अगर इख्तलाफ है तो क्या सिर्फ इनफरादी मामला है वो फिर मखदूम अहमद महमूद का? मैं ज़रूर इस पे आयशा आपको रिस्पॉन्ड करूंगी, लेकिन सिर्फ 1 मिनट लूँगी। मैं 2 मिनट टोटल बात करना चाहूँगी। एक जो पहले बात करी थी कि यहाँ पे कि मरीम नवाज़ को नोटिस आना चाहिए था, नजम सेठी को, जो उस पर राह में अगर इस कॉन्टेक्स्ट में नोटिस आने चाहिए तो फिर नोटिस उनको इमरान खान को तब भी आना चाहिए था जब वो इंडिया जाके ISI और फ़ौज के ख़िलाफ़ इंटरव्यू देते रहे, जब वो मुतअद्दिद बैरूनी यूरोप में और अमेरिका में हमारी पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ और ISI के ख़िलाफ़ इंटरव्यूज़ देते रहे हैं, और वो मुल्क की सलामती की जो बात है
है वो घर से बाहर बार बार जिस शख्स ने जाके की और लीडरशिप के नाम पे जिस सियासी लीडर ने की पिछले 22 सालों में, उसका नाम सिर्फ इमरान खान है। और अगर नोटिस देना था तो फिर उसको दिया जाए। जब इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि हम न्यूट्रल हैं तो उसने कहा कि न्यूट्रल जानवर होते हैं। अगर नोटिस देना तो फिर उसको दिया जाए कि जिसने ये अब आज मीर जाफ़र की जो हमें, और अगर नोटिस देने की ही बात है तो उस शख्स को दिया जाए जो आइन और कानून की हिफाजत के लिए जब रात को अदालतें खुलती हैं तो अदलिया को वो करार देते हैं कि वो अदलिया बायस है, और जब वो इलेक्शन कमिश्नर को कहते हैं कि वो उतर जाए, जो भी जाके उनके अगेंस्ट खड़ा होता है, जब वो उसको इदारों को गंदा करते हैं। क्योंकि एक बात बहुत क्लियर है जिसकी वजह से पोलराइजेशन का हम पहले बहुत ज़्यादा शिकार हैं, और हम एक नौजवान मुल्क हैं, हमारे यहाँ करोड़ों की तादाद में जो नौजवान हैं, हम उनके अंदर इंतशार फैला रहे हैं। और जो DGI-ISPR ने आज भी कहा कि इंतशार फैलाने वाली जो गुफ्तगू है उससे परहेज़ किया जाए, तो वो एग्जैक्टली शेख रशीद साहब को और PTI के जो लीडर इमरान खान है उनकी गुफ्तगू की तरफ इशारा किया जा रहा है बिलखसूस, क्योंकि इसका जो खमाजा है वो हमारे नौजवान जो हैं वो हम दहाइयों तक भुगतेंगे। जिस हद तक पोलराइजेशन हो गई है और जिस हद तक तशद्दुद इसकी वजह से जन्म ले रहा है और ले चुका है। उसके दूसरी बात मैं ये करना चाहूँगी कि ये एक अब पहली बार मेरे ख्याल में इमरान खान के बारे में मेरी ये ज़ाती राय है कि तारे ज़मीन पे उतरे हैं पहली दफ़ा 26 सालों में, और उसके बाद पहली दफ़ा वो सियासी मैदान में आए हैं, पहली दफ़ा वो उनको सियासत सीखने का मौका मिला है। अगर तो वो 4 साल यहाँ गुजार गए अब और वो ये सारा कुछ भुगत गए तो फिर वो एक सियासी लीडर बनने जाएंगे। इससे पहले वो एक सियासी लीडर नहीं थे, वो एक अनोखा लाडला था जो खिलन को चांद मांगता रहा और उसको चांद मिलता रहा। और 26 साल वो एक इंतहाई मौजू हालात में सैर सपाटे करते हुए यहाँ से वहाँ से जाते हुए, और उनका एक पूरा माजी है, ट्रैक है जिसमें उनकी एक नहीं दो नहीं, मैं 1000 ऐसी सियासी गलती की निशानदेही कर सकती हूँ। और दूसरी तरफ आप जब पंजाब की तरफ अगर आप आती हैं तो पंजाब में पीपल्स पार्टी के साथ हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। अभी जो पहले भी मुलाकात हुई पीपल्स पार्टी नुमाओं की चीफ मिनिस्टर पंजाब हमजा शहबाज साहब के साथ, उसमें कोई इख्तलाफी नोट नहीं है। खुद बैकआउट किया गवर्नर नहीं, पीपल्स पार्टी ने बिल्कुल हमारी, और ये इत्तेफाक से हुआ है, और इसकी इत्तेफाक राय जो है उसकी वजह ये है कि वो एक आईनी ओहदा है जिसके ऊपर ये कहा गया था कि ये पीपल्स पार्टी की राय थी कि आईनी ओहदों के ऊपर अगर मुस्लिम लीग नून के ही लोग आएंगे तो वो पार्टी ज़्यादा अच्छे तरीके से काम कर सकती है। थोड़ा आगे चल के फिर ये एक थ्रेट नहीं रहता, थ्रेट का आंसर ख़त्म हो जाता है कि जी आप हमने इत्तेहादियों को खुश रखना है और हम ज़्यादा बेहतर तरीके से शायद परफॉर्म नहीं कर सकते हैं, डिलीवर नहीं कर सकते। लेकिन पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर हमारे साथ वजारतों में शामिल है, सीनियर वजीर बनने जा रहे हैं उनके लोग, ऐसा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल कोई इख्तलाफ नहीं है। और जो अगली मुलाकात क्या हुआ, जो कल की मुलाकात रही, तय क्या हुआ? उसमें तय यही हुआ कि जो गवर्नर हैं वो जो बलीगुर रहमान साहब का नाम सामने है जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, ये आप लोगों ने मिलकर तय कर लिया? ये मिलकर तय हुआ और इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है, इख्तलाफ नहीं, इसमें इत्तेहाद से तय हुआ है। ये बात मैं जोर दे के कहना चाहती हूँ। तो बहुत सी बातें हैं, इसलिए मैं क्लैरिटी के लिए, और क्या देने को क्या तय किया गया पंजाब काबीना? जी, पंजाब काबीना के अंदर उनके वजीर शामिल, उनकी वजारतें शामिल होंगी पीपल्स पार्टी की। ये कबल अज़ वक्त होगा कहना, लेकिन सीनियर वजीर भी होंगे उनके, सीनियर वजीर भी होंगे और मुशीर और मुआविन खुसूसी भी हैं। जी बिल्कुल होंगे, लेकिन सीनियर डेफिनेटली होंगे पीपल्स पार्टी से सीनियर वजीर। फैसल करीम कुंडी साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, पंजाब में काबीना में कितनी आपको स्पेस चाहिए आईनी ओहदा गवर्नर का? क्योंकि पहले ये खबरें थी कि पीपल्स पार्टी को दरकार, इस तरह सदर के उस पर भी बात चल रही है। क्या खुद पीपल्स पार्टी ने बैकआउट किया है? कल की मुलाकात में कुछ तय हो पाया या अभी मामलात रहते हैं? हेलो जी कुंडी साहब, आवाज आ रही है? जी जी, बिस्मिल्लाह। देखें, कल पीपल्स पार्टी की मीटिंग हुई है PMLN के साथ, हमजा शहबाज के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो है वो डेलीगेशन मिला था। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि हमने कोई बैकआउट किया है। उसमें हमने जो पावर शेयरिंग कहें या वजारतें कहें, कैबिनेट कहें, उसकी मीटिंग हुई है। उसमें जो है बहुत से मामला तय पा चुके हैं और गवर्नरशिप जो है PMLN को जा रही है और उसमें कुछ वजारतें पार्लिमानी सेक्रेटरीशिप और कुछ जो है वो एडवाइजरशिप जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिल रहे हैं। तो वो तकरीबन हमने पहले दिन ही कहा था कि हमें किसी भी पोजीशन का, किसी भी मिनिस्ट्री का इतना शौक नहीं है, हम इस हुकूमत को चलाना चाह रहे हैं। और हम हुकूमत चलाने के लिए कल हमने शहबाज शरीफ साहब से, हमजा शहबाज से मीटिंग की थी। आइंदा भी मीटिंग होगी और इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है पंजाबी काबीना जो है वो हल्फ लेगी, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उसका हिस्सा होगी। कुंडी साहब, काबीना कब तक हल्फ ले रही है और अगली मुलाकात इस्लामाबाद में है? कौन से मामला हैं जो तय नहीं हो सके अभी तक? कोई सच मामला तो इसमें कोई ऐसा कोई डेडलॉक नहीं है, तकरीबन स्मूथली चीजें चल रही हैं। जो है वो पंजाब के लेवल तक मीटिंग हो चुकी है। सेंट्रल लीडरशिप ने मीटिंग उनको रिपोर्ट देनी है, उनके साथ मीटिंग करनी है, उसके बाद हल्फ लेंगे। मेरे ख्याल में, मेरा अपना जाती ख्याल ये है कि गवर्नर जो है उसका जब तक फैसला नहीं होता, क्योंकि ये गवर्नर साहब को अगर हम दोबारा इनको हल्फ के लिए बुलाएंगे तो बीमार हो जाएंगे और अस्पताल में एडमिट हो जाएंगे, क्योंकि इनको फूड पॉइजन बहुत जल्दी हो जाता है, तो इनको फिर फूड पॉइजन हो जाएगा।
تو میرے خیال میں 2-4 دنوں میں گورنر کا فیصلہ ہو جائے گا اور پھر جو ٹرانزیشن ہے پنجاب کی وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گی. آپ اسموتھ ٹرانزیشن دیکھ رہے ہیں ابھی تک آپ کے لیے ایسا رہا نہیں. سر مجھے یہ فرما دیجیے گا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا ورکنگ ریلیشن شپ حالیہ دنوں میں پنجاب کی حد تک ہے یا آنے والے دنوں میں انتخابی اتحاد تک بھی پنجاب میں جائے گا؟ فی الحال ہمارا جو ہے وہ اس حکومت تک ہے اور آئندہ دیکھیں 11 جماعتیں ہیں. آئندہ الیکشن آنے والا ہے. الیکشن میں ایک نئی صف بندی بننی ہے. اس میں اگر میں بھی جو ہے ہمارا الیکشن الائنس ہو بھی سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا. 11 جماعتوں خبریں یہ ہیں کہ پیپلز پارٹی کے کچھ مطالبات ہیں آنے والے الیکشن کو لے کر نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی سیٹس پر ایڈجسٹمنٹ نون لیگ کے ساتھ پنجاب میں، ایسا ہے؟ دیکھیں اگر ہمارا اتحاد ہوگا تو ڈیفینیٹلی ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. اگر اتحاد نہیں ہوگا تو ہم ایک دوسرے کے مقابلے میں الیکشن لڑیں گے. یہ تو اف اینڈ بٹس کی بات ہے. جب بلاول رائٹ ناؤ دس از دا پارٹ آف ڈسکشن اور ناٹ؟ دیکھیں کوئی اس وقت اس چیز پہ کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی. اس وقت ہماری ڈسکشن چارٹر آف ڈیموکریسی پہ ہو رہی ہے. نواز شریف صاحب کے ساتھ بلاول صاحب کی میٹنگ جو ہے چارٹر آف ڈیموکریسی 2 پہ ہوئی ہے. ہم اس پہ ہوئی. ہماری اگلی الیکشن کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ اس وقت تک کوئی معاملات جو ہے کنڈی صاحب لاسٹ ون، معاشی مسائل سنگین ہیں، ہر کوئی یہ بات اس وقت جانتا ہے. سب سے بڑا چیلنج بھی اس اتحادی حکومت کا یہی ہے، پیپلز پارٹی جڑی رہے گی یا مسائل دیکھ کر نکل بھی سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی بالکل نہیں نکلے گی. ہر حکومت پہ، ہر پارٹی پہ، ہر خاندان پہ مشکل وقت آتا ہے اور ہم مشکل وقت میں کسی ساتھی کو نہیں چھوڑتے. ہم ساتھ کھڑے رہیں گے. معاشی معاملات بڑے جو ہے خطرناک حد تک ہیں. ہم یہ نہیں کہیں گے ان کی طرح کہ یہ ان کا ہمیں تحفہ تو ان کا ہے، لیکن ہم یہ نہیں پیٹیں گے، یہ نہیں روئیں گے کہ انہوں نے ہمیں تحفہ میں دیا ہے. ہم انشاءاللہ اس چیز کو درست سمت میں لے جانے کے لیے کام کریں گے. ہم مسلم لیگ کے ساتھ باقی اتحادی جماعت کے ساتھ مل کر ملک کو اس بحران سے نکالیں گے اور ہم کسی بھی موڑ پر، کسی بھی مشکل وقت پر اپنی اتحادی جماعتوں کو نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. شاندانہ آپ کی جانب آؤں گی. مجھے ایک تو کامنٹ چاہیے جو اوپر زیغم خان صاحب نے بات کی اور آپ نے جہاں اپنی بات چھوڑی تھی کہ ٹیکس پیئر کے پیسے پر بالکل ان کا جواب ہونا چاہیے. سوال کرنا از سم تھنگ ڈفرنٹ، بٹ امپوز کرنا یا مطالبات ایسے کرنا جو غیر آئینی اور غیر قانونی ہو. زیغم صاحب نے کہا کہ آپ جو اس وقت بیانیاں دے رہے ہیں حق پر صرف میں، سچ صرف میں، درست صرف میں، ٹھیک صرف میں، یہ بیانیاں اس طرح سے آگے بڑھایا گیا ہے گزشتہ کچھ ہفتوں میں کہ تمام اداروں کو دیوار سے لگایا گیا. مگر اب میں یہ دیکھتی ہوں گزشتہ 2-3 دن کے جو عمران خان صاحب کے سٹیٹمنٹس رہے یا عوامی رابطہ مہم رہی، وہ ایک ادارے پر بات کرنے سے تھمے ہیں تھوڑا سا. وہ ہے الیکشن کمیشن. جو پچھلی 2-3 گفتگو میں انہوں نے وہاں پر انگلی نہیں اٹھائی یا ان سے کچھ استعفے نہیں مانگے یا بات نہیں کی. آج ایک بیان آیا ہے، کیا یہاں بھی وہ محتاط ہوں گے یا ان کی پیس وہی رہے گی فاسٹ بولر والی ہمارے اداروں کو لے کر؟ کیونکہ پھر ریئیکشنز آئیں گے اداروں کے بھی. ایسا مجھے تو یہ گفتگو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہم یہاں پہ کیا اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں. میں نے تینوں سپیکرز کی باتیں سنی اور کیونکہ تینوں خود تو میں نہیں کہوں گی بٹ ان کی پارٹیز، ان کے جو ادارے ہیں، یا زیغم صاحب کو میں جانتی نہیں کہ یہ کس آرگنائزیشن سے اینالسٹ ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ جو پیپلز پارٹی اور میرے نون کی کالیگ ہیں ان کے ایک اسپیسیفک پوائنٹ آف ویو ہے تو ان کے سوالات کو میں اکٹھا جواب دوں گی. زیغم صاحب کی آبزرویشن سے گفتگو میں تو باتیں اچھی لگ رہی ہیں. جی باتیں ان کی مجھے اچھی لگی ہے. دیکھیں لیکن ہمیں ایز اے پاکستانی قوم، یہ میرا پہلا کہ دوسرا ٹی وی شو تھا عادل شاہ زیب کے ساتھ اور میں نے اسے یہ بات کہی تھی، میں آپ کو بتا رہی ہوں 2018 نومبر کی بات، اب ہماری ہی حکومت تھی. ایسے جی پاکستان کا جو ایک کلیکٹیو ایمنیشیا ہے نا کہ ایز اے قوم ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم نے کیا غلطیاں کی اور ان سے کیا سیکھنا تھا. مجھے نہیں پتا یہاں پہ جو لوگ بیٹھے ان کی عمریں کیا ہیں. فیصل صاحب کی تقریباً میری عمر ہے، لیکن اگر آپ قائد اعظم جو اس ملک کے فاؤنڈر تھے ان کی کیسی شہادت کی گئی، لیاقت علی خان، بھٹو صاحب، محترمہ بے نظیر اور جنرل ضیاء الحق، ان کے ساتھ جو ہم سب کو ہی پتہ ہے کہ انہوں نے کسی بیرونی، اور یہ میں کہہ رہی ہوں ہسٹری لوگ بھول جاتے ہیں، انہوں نے بھی بیرونی مداخلت پہ پاکستان کی دبائی پھیری تھی اور انہوں نے لوگوں نے ان کو پھر اپنے حقیقی مالک کے پاس بھی پہنچا دیا. دوسرا جو صدمہ پاکستان کو بہت بڑا ہوا تھا وہ بنگلہ دیش کا ہوا تھا. وہ انڈیا کی انٹرفیرنس سے ہوا تھا ایسٹ پاکستان کا، اور اس میں ایک آدمی کی ضد نے اس پاکستان کو چور چور کر دیا تھا. تب بھی یہی ادارے تھے. تو دیکھیں یہ باتیں بہت سیریس نیچر کی ہیں، یہ پاکستان کی جڑوں کو ہلانے والی باتیں ہیں. یہ عمران خان نے نہیں کی، اس سے بہت پہلے کی ہے. دوسری بات معذرت کے ساتھ مجھے کہنا پڑے گا، جس کو انسان کو عمران خان اچھا نہیں لگتا وہ کوئی پیغمبر نہیں ہے، وہ نعوذ باللہ خدا نہیں ہے، وہ کوئی ولی نہیں ہے، وہ نارمل میری اور آپ کی طرح انسان ہے. آپ کو نہیں پسند تو ٹھیک ہے، بٹ بغض عمران میں پھنسنا انسان کی تباہی کا نشان ہے. میں نے یہ دیکھ لیا. وہ آدمی غلطی بھی کرے گا، وہ غلط فیصلہ بھی کرے گا، اس سے مسئلے بھی ہوں گے، لیکن جھوٹ بولنا، بہتان لگانا اور اس کے طرز عمل کو ایک رنگ دینا کہ وہ کہتا یہ ہے لیکن کہنا یہ چاہیے، معذرت کے ساتھ یہ بزدلی ہے. کھل کے سامنے آئیں،
کھل کے بات کریں. وہ تو نہتا ہے اس وقت, نہ اس کے پاس فوج ہے نہ اس کے پاس پولیس ہے, اریسٹ کر کے اس کو بٹھا دینا اگر آپ کو اتنا ہی لگتا ہے پاکستان کا دشمن. لیکن جو ڈر اور خوف ہے, جو آپ کہہ رہی نا کہ دیواروں کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے, وہ خان نہیں کر رہا. وہ یہ طوفان ہے پاکستانیوں کا. میں آپ کو یہ گارنٹی کر سکتی ہوں کہ میرے گاؤں میں ابھی عید پہ میں گئی تھی, جے یو آئی کے لوگ, نون کے لوگ, پیپلز پارٹی کے لوگ, اے این پی کے لوگ, جو وہاں پہ چھوٹی موٹی پارٹیاں ہیں, اور میرا تو چھوٹا سا گاؤں 75,000 لوگوں کا, انہوں نے مجھے بتایا کہ میم خدا پاک کی قسم, اور یہ کوئی اس سے لینے دینے کا نہیں, ہم خان کو دوبارہ ووٹ دیں گے کیونکہ مہنگائی ہمارا اور آپس کا خان کا مسئلہ تھا, ایک میاں بیوی کا مسئلہ تھا. یہ تیسرا فریق بیچ میں کیسے آ گیا؟ یہ 20 بھگوڑے پی ٹی آئی کی, یہ جو ایلائز بھاگ گئی پیسے لے کے, یہ کون سی جمہوریت ہے کہ پیسے لے کے دوسری طرف چلے جاؤ, عہدہ لے کے دوسری طرف چلے جاؤ؟ یہ مجھے بتائیں کہ جو سپریم کورٹ پہ ہماری شکایات ہیں کہ خان کا جو کیس تھا ہمارا عدم اعتماد کا, وہ ڈے ٹو ڈے سنا گیا, اور جو بھگوڑے تھے ان کا کیس ابھی تک سامنے نہیں آیا. اچھا, یہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں پاکستان میں, معذرت کے ساتھ میم, یا تو ان سب نے بلنکرز لگائے, وہ جو گھوڑوں کو سائڈ پہ نہیں لگاتے کہ ان سیدھے دیکھیں, لیفٹ رائٹ نہ دیکھیں, وہ ڈسٹریکٹ نہ ہو جائیں, یا سب نے بلنکرز لگائے ہوئے ہیں. مجھے کوئی ایک پاکستان میں پارٹی دکھا دے سوائے ایم کیو این کی اور پی ٹی آئی کی جو ان کی بیٹا بیٹی نہیں چلاتے ہیں. نون لیگ دیکھے تو بیٹا بیٹی, کیا کہتے ہیں, زرداری لیگ یا پیپلز پارٹی تو بھٹو لیگ, زرداری لیگ. آپ وہ دیکھ لیں جے یو آئی ایف, اس کے سربراہ کون ہے, ساری فیملیز ہیں اس میں. آپ مجھے اے این پی دیکھ لیں, آپ کیو ڈبلیو پی دیکھ لیں, آپ مجھے کوئی, میم آپ ہی بتا دیں, آپ کو تو مجھ سے بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے. کیا پی ٹی آئی کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کے اندر تمام فیملیز اپروکسیمیٹلی ایسی نہیں ہے؟ کے پی کے پورا اٹھا کے آپ دیکھ لیں. تو بات ہی نہیں کی, میں تو فرسٹ ایئر میں تو میں یہی تو بات کہہ رہی ہوں نا کہ وہاں تو لیگیٹری نہیں ہے. دیکھیں ڈیموکریسی نہیں ہے, آپ کی بات درست, مگر کلچر تو اسی قسم کا ہے نا. کون سے الیکشن ہو گئے پی ٹی آئی کے اندر؟ اگر ہم اتنا دیکھیں, جمہوریت تو کسی بھی سیاسی جماعت میں نہیں اس ملک میں. دیکھیں عمران خان کا نہ دادا پرائم منسٹر تھا, نہ اس کا بیٹا پرائم منسٹر بنے گا, نہ اس کا نانا پرائم منسٹر تھا, نہ اس کی بہن پرائم منسٹر تھی. اور جس دن, یاد رکھیں, اس پاکستان کی اسٹیبلٹی آپ کی واحد ہے افواج پاکستان. عمران خان کا اسٹیٹمنٹ آپ نے اگنور کیا, آئی ڈونٹ نو وائی, کہ میری زندگی سے زیادہ افواج پاکستان امپورٹنٹ ہے اور ان کی کوئی برائی نہیں کرے گا. اس سے زیادہ ڈائریکٹ کبھی کسی نے نہیں کہا. یہ کمپیئر کریں نواز شریف سے اور مریم نواز کی اسٹیٹمنٹ سے کہ جی جنرل باجوہ آپ ہیں اس گند کی جڑ, جنرل فیض آپ کو دیکھ لیں گے. معذرت کے ساتھ عمران خان کو اور نواز شریف کو کوئی موازنہ ہی نہیں بنتا. پلیز آپ دن ایپل کو ایپل سے کمپیئر کریں, اورنج کو اورنج. اور تیسری بات جو ضروری بات ہے, آپ بات کرتے ملک میں, آپ نے بات کی نا کہ ملک میں یہ انتشار کون پھیلا رہا ہے. یہ انتشار نہیں ہے, لوگ پوچھ رہے ہیں, ہم ٹیکس پے رہے ہیں, ہم نے ووٹ عمران خان کو دیا تھا, یہ کس کو ہم پہ مسلط کر دیا ہے. آپ جنرل باجوہ, یہ جنرل فیض یا جو بھی ہے فوج میں, میرا ان سے کوئی لینا دینا نہیں, میرے پے اسکیل سے بہت اوپر ہے. وہ پوچھ رہے ہیں, جوڈیشری سے ان کا پوچھے, عوام کا حق بنتا ہے ان کا. ٹھیک ہے, میں ایک بریک کی اجازت دیجیے گا. اور اس بات کا بھی بالکل آج جواب دیا گیا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جانب سے کہ یہ بار ہوا کہ ایک آئینی طریقہ کار کے ذریعے ایک وزیر اعظم کو نکالا گیا, اور بہت سے بات کرنے والے اس کو کہتے ہیں کہ آئینی طرز اختیار کیا گیا, پارلیمان کے فلور سے ہٹایا گیا اس وزیر اعظم کو جو پارلیمان کی طاقت سے ہی وزیر اعظم بنا. گفتگو آگے بڑھائیں گے, اور شاندانہ صاحبہ جو سوال اٹھا رہی ہیں کہ بات جمہوریت کی کرتے ہیں لیکن ہے کہاں پر, اور جو ووٹ کا مینڈیٹ رکھتا تھا اس کے ساتھ کیا بنی, اس بریک کے بعد. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. حکومت کا سب سے بڑا چیلنج معاشی چیلنج ہے, بجٹ سر پر ہے. ایک جانب یہ اتحادی حکومت ان چیلنجز سے نبٹ رہی ہے, دوسری طرف عمران خان صاحب اسلام آباد مئی کے آخری ہفتے میں آنے کی بات کر رہے ہیں, تیاری کی بات کر رہے ہیں, 20 لاکھ لوگ لے کر آ رہے ہیں. حکومت کو استحکام مل پائے گا, عدم استحکام سے دوچار رہ گئی. زیرم خان صاحب, یہ بار بار حکومت کی مدت کو لے کے بھی سوال اٹھ رہے ہیں, خود حکومت کے اندر سے بھی ان کو کنفیوژن ہے, سمجھ نہیں آ رہی کتنے مہینے ہیں, سال ہے, سوا سال ہے, وہاں الیکشن کی ڈیمانڈ پر اتنا زیادہ زور ہے. اسلام آباد سہار لے گا یہ بوجھ عمران خان کا؟ آپ کی پہلی اور دوسری بات کو اگر جوڑ لیں تو میرا خیال ہے ہمارے لیے کیلکولیٹ کرنا کچھ آسان ہو جائے گا. آپ نے معاشی بحران کی بات کی. معاشی بحران کا سکیل آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ جو مالی سال ہے اس کے 10 مہینے میں جو اپریل میں کمپلیٹ ہوا, اس میں ہمارا تجارتی خسارہ ہے $39 بلین, 39 بلین ڈالر. اور ہمارا ابھی تک ہمارا جو ہے وہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ $15 بلین سے زیادہ ہے, $20 بلین. زیرم صاحب مجھے ایک جملے کی اجازت دیجیے گا. آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جب اپنی گفتگو کا آغاز کیا صحافیوں سے ملاقات میں, ان کا پہلا جملہ یہ تھا, تاریخ کا سب سے بڑا بجٹ خسارہ ہونے جا رہا ہے, 5,500 ارب روپے سے زائد. ابھی جون اینڈ آنے تک وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے اوپر ہوگا.
सबसे बड़ा तिजारती खिसारा, सबसे बड़ा आपका बजट खिसारा, सबसे बड़ा आपका करंट अकाउंट का खिसारा, ये तीनों होने जा रहे हैं। हम इतने बड़े बहरान में हैं कि ऐसा बहरान पाकिस्तान बनने के बाद शायद पाकिस्तान टूटने के वक्त आया था या इस वक्त आया है। हमें 2-3 महीने के अंदर $6 बिलियन कम से कम और चाहिए। लोग हमें पैसे दे देकर, उधार दे देकर थक गए हैं। इस वक्त आप 70 रुपए से ज्यादा डीजल पर सब्सिडी दे रहे हैं, उधार लेकर दे रहे हैं, आपके बजट में कुछ नहीं है। इस वक्त आप 26 रुपए से ज्यादा सब्सिडी पेट्रोल पर दे रहे हैं, बड़ी बड़ी कारों वालों को भी दे रहे हैं और उधार लेकर दे रहे हैं। इस वक्त आप जो कुछ कर रहे हैं उधार लेकर कर रहे हैं और उधार देने वालों की सक्कत खत्म हो गई है। और अगर आप फौरी तौर पर IMF के साथ अपने मामला ठीक नहीं करते, क्योंकि IMF के साथ ही वर्ल्ड बैंक भी जुड़ा हुआ है, ADB भी जुड़ा हुआ है, इंटरनेशनल मार्केट भी जुड़ी हुई है, तमाम बैंक भी जुड़े हुए हैं, इवन चीन और सऊदी अरब भी जुड़ा हुआ है, उनके कर्जों पर भी असर पड़ेगा। हमें फौरी तौर पर IMF पे जाना है, हमें जो फौरी रकम चाहिए $5-6 बिलियन उसका इंतजाम करना है, सख्त फैसले करने हैं, और अगर वो नहीं करेंगे तो हम श्रीलंका जैसे बहरान में जाएंगे। अब इस हुकूमत के पास 2 ऑप्शन है, या तो अपनी जान छुड़ाए और फौरी तौर पर इलेक्शन कॉल करके भाग जाए, या ये है कि वो जिम्मेदारी ले, क्योंकि अपने शौक से ही आई है ना जी। अदम एतमाद तो उन्होंने खुद किया है, हमने तो नहीं कहा था। जब उन्होंने किया है तो मैं तो बतौर शहरी के कहता हूं कि भाई अब भुगतो, आपको मालूम था व्हाट यू आर गेटिंग इनटू, तो अब आप जिम्मेदारी लो और उसकी जो सियासी कीमत बनती है उसको भी अदा करो। तो मेरे ख्याल में वो इसी रूट पर जा रहे हैं। जो माशी मसले हैं उनसे वो जैसे निमट सकते हैं वो निमटने का उन्होंने फैसला किया है, और उसकी पॉलिटिकल प्राइस ये तकाजा करती है कि इलेक्शन बहुत जल्दी ना हो, क्योंकि जब थोड़े से मामला सेटल होंगे तो उनकी टाइमिंग तब जाके बनती है। ज़ैगम खान साहब, IMF से मामलात पर आपको क्या लगता है? नून लीग में तकसीम है, मिफ्ता इस्माइल साहब एक बात कह रहे हैं, इसहाक डार साहब दूसरी बात कह रहे हैं, शाहिद खान अब्बासी का तीसरा पॉइंट ऑफ व्यू है। ये नून लीग के अंदर जो कंफ्यूजन है, ये कितना बड़ा चैलेंज बन रहा है? मेरे ख्याल में बहुत बड़ा चैलेंज है। अगर आप इस वक्त तक देखें इस महीने में, तो आपको लगता है कि हुकूमत काफ़ी कंफ्यूज्ड है, वो फैसला नहीं कर पा रही कि जो इतनी कीमतें हमने अदा करनी है, जो फैसले करने हैं, वो कब करें, कैसे करें। इस पे बिल्कुल क्लैरिटी आज के दिन तक तो नज़र नहीं आ रही, लेकिन हमारी डिमांड है कि जल्द से जल्द, टाइम इज रनिंग आउट, हमारे पास कोई वक्त नहीं है। सर इस पर एक आपकी कमेंट चाहूंगी, कुछ हटकर है गुफ्तगू से। शहबाज साहब जो हैं वजीर आजम पाकिस्तान, एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर तो कहलाए जाते हैं, मगर ये जब हम जिस चीज पर गुफ्तगू कर रहे हैं और ये उनका पॉलिटिकल करियर है, क्या वो एक अच्छे डिसीजन मेकर भी हैं, बन सकेंगे इस पूरी कंडीशन में? देखिए, डिसीजन मेकर तो एडमिनिस्ट्रेटर ही होता है ना। एडमिनिस्ट्रेशन का जो बुनियादी यूनिट है, सबसे बुनियादी यूनिट जो ईंट है एडमिनिस्ट्रेशन की, वो तो डिसीजन है ना। तो ही इज अ गुड डिसीजन मेकर। अच्छी गवर्नेंस तो उन्होंने दी है ना। सर फिर बात खत्म होगी, फिर तो कंफ्यूजन रहनी नहीं चाहिए ना। हम जिस कंफ्यूजन को डिस्कस कर रहे हैं, मगर है वो नहीं रहनी चाहिए, नहीं रहनी चाहिए। उनके पास इकोनॉमिक टीम भी अच्छी है, टेस्टेड ट्राइड है, ब्यूरोक्रेसी के साथ भी उनके अच्छे ताल्लुकात हैं, टेस्टेड ट्राइड ब्यूरोक्रेट हैं। नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर होगी तो जाहिर है आपके अगले शो भी पड़े हैं, हम भी बैठे हैं, हम तो क्रिटिसाइज भी करेंगे। ठीक हो गया। सलमा साहिबा, माशी बहरान वाकई संगीन है और सब इस बात को इस वक्त समझ रहे। सबसे बड़ा चैलेंज है, खुद ये इत्तेहादी हुकूमत को समझ नहीं आ रही कितने दिन कितना वक्त। आज भी जब पूछा गया तो वजीर आज़म साहब कहते हैं हम लॉन्ग टर्म और मिड टर्म पे नहीं जा सकते, हमारे पास मार्जिन सिर्फ शॉर्ट टर्म का है। डॉलर बेकाबू, पेट्रोल डीजल पर जो भी ज़ैगम साहब बात कर रहे हैं, उन्होंने भी यही बातें की कि ये तो पिछली हुकूमत ने खुद मुआहिदे IMF के साथ रिटर्न किए थे, जो सब्सिडीज वो नहीं दे सकते थे, उन्होंने मार्च ऑनवर्ड्स खुद दे दी वो सबकी सब, और वहाँ इस वक्त ये हुकूमत भी खड़ी है, IMF का दबाव मौजूद है। इस पूरी सूरत हाल को ज़ैगम साहब कह रहे हैं आपने खुद टेकअप किया है, अपनी ख्वाहिश से इसको चूज़ किया है, पॉलिटिकल कॉस्ट भी है, निकल लेंगे, कोई स्ट्रेटेजी है या मजीद फंस जाएंगे और कोई पॉलिटिकल कॉस्ट देना पड़ेगी मुस्लिम लीग नून को? जी, मैं बिल्कुल इनसे इत्तफाक करती हूँ ज़ैगम साहब से जो इन्होंने बात की है। बिल्कुल हमें इस चीज़ का पूरी तरह इदराक था कि मुल्क की माशी सूरत हालत किस हद तक तबाह हो चुकी है। हमें पूरी तरह इदराक था कि जो खसारे जो आपने गिनवाए, करंट अकाउंट डेफिसिट का बुलंद तरीन सबसे बड़ा खसारा था 5600 अरब का। फिर हमें इदराक था कि एक्सपोर्ट जो ट्रेड का खसारा है, हमें इदराक था इन सारी चीज़ों का, और उसके अंदर आके हम कूदे। उसकी कूदने की वजह ये थी कि हमें ये लगता है कि देखें, हम
ایک سیاسی پارٹی اور ہم سیاسی لیڈر ہیں اس ملک کے, ہم سیاستدان ہیں اور ہم اس ملک کے 22 کروڑ عوام کو جواب دہ ہیں. ہم نے ماضی میں بھی جب 2008 میں پنجاب میں حکومت سنبھالی تھی تو ہمیں کوئی بہت اچھے حالات نہیں ملے تھے, نہ معاشی حالات ہمیں اچھے ملے تھے, نہ ہمیں سماجی حالات اچھے ملے تھے. تب یہاں پہ قطع کلامی کی معذرت, یہی بات عمران خان کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ڈیفالٹ ملک ملا. ایک منٹ, میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں, لیکن میں یاد دہانی یہ کرانا چاہتی ہوں کہ تب یہاں پہ بام بلاسٹ بھی ہوتے تھے, تب یہاں دہشت گردی بہت زیادہ تھی, لوڈ شیڈنگ ایک بہت بڑا جائنٹک قسم کے چیلنجز تھے ہمارے پاس. اس کے بعد جب ہمیں 2013 میں نیشنل حکومت ملی تھی تو تب ترقی کی شرح کافی نیچے تھی, 3 پہ تھی. تب بھی ہم مقروض بھی تھے, تب ہمارے پاس 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ بھی تھی, اور تب ہمیں رد الفساد اور ضرب عضب بھی کرنے تھے, ہم ان چیزوں کو کمپرومائز بھی نہیں کر سکتے تھے. تب 2014 میں 126 دن کا دھرنا بھی تھا. لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ تب بھی ہم نے معاشی بحران سے ان سب چیلنجز کے ساتھ نمٹ کے اور ملک کو نکال کے دکھایا تھا, راہ راست پہ ڈال کے دکھایا تھا. اس چیز کی گواہی موجود ہے. آپ سب کو معلوم ہے کہ 2000 کلومیٹر جو موٹر وے پہ ہم سفر کرتے ہیں, آپ سب کو معلوم ہے کہ 12,000 میگا واٹ. جی اس وقت جو میں اسی طرف آنا چاہ رہی ہوں, اسی طرف آؤں گی کہ اب جو ہمیں اس بات کا پتہ ہے کہ ہم نے یہ کوئی اپنی بہت اقتدار میں آنے کی خواہش کی خاطر نہیں لیا اس کو. اگر ہمیں ہوس اور خواہش صرف اقتدار کی ہوتی تو ہم ابھی 1-1.5 سال اور نکالتے, اور ہم چاہتے کہ پی ٹی آئی اچھی طرح خود اپنے وہ گر جائے. ہمیں تو کیمپین بھی نہیں کرنے پڑتی اگر ہم 1.5 سال اور انتظار کرتے, تو ہمیں ایک بہت وننگ سچویشن ملتی ہے الیکشن کے اندر جانے کے لیے. لیکن اس وقت آنے کا جو پی ڈی ایم کی جو یہ ساری کاوش تھی, اور یہ خالی پی ایم ایل این کی نہیں ہے, یہ پی ڈی ایم کی دراصل کاوش تھی, جو پی ڈی ایم کی. جی میں چاہوں گی کہ ہم جب ساتھ چلیں ہیں, سب اتحادیوں کا اس میں جو کریڈٹ ڈیو ہے ان کو سب کو دینا چاہیے اور ملنا چاہیے. اور اس کے اندر یہ عوام کو اس دلدل مہنگائی کی دلدل سے نکالنے کی وجہ تھی. اور اس کی کاسٹ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں سیاسی کاسٹ کرنی چاہیے, وہ ہم کر رہے ہیں. جو 70 روپے ہم ڈیزل میں سبسڈی دے رہے ہیں, 29 روپے جو ہم پیٹرول میں سبسڈی دے رہے ہیں, تاحال وہ کوئی آسان بات نہیں ہے. اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا, ہم قرضے لے کر دے رہے ہیں. ہم جو سعودی عرب بھی گئے ہیں اور ہم وہاں پہ جو معاشی پیکج لانے کی بات کریں, کچھ ابھی ویسے جی یہ ہم جو کوشش کریں, یہ کوئی خوشائن چیزیں نہیں کہ ہم ہر ملک میں جا کے قرضے لے رہے ہیں. اور جو تیسری بات آپ نے کی کہ مفتاح اسماعیل یا جو اسحاق ڈار ہے, ان میں کانٹرڈکشن نہیں. اگر آپ دیکھیں, اسحاق ڈار نے کہا کہ ان کا یہ خیال ہے کہ یہ والا جو پروگرام ہے اس کو ختم کر کے ہمیں نئے پروگرام میں چلے جانا چاہیے, وہ ترجیح دیں گے اس بات کو. مفتاح اسماعیل اور وہ کہتے ہیں کہ شاید وہ ان شرائط پہ پروگرام نہیں لیتے. مفتاح اسماعیل بھی یہی بات کہتے ہیں کہ وہ کبھی بھی ان شرائط پہ آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام نہیں لیتے, کیونکہ اب یہ ہمیں مڈل میں ملا ہے اور اب یہ سپٹمبر میں مکمل ہونا ہے. اگر وہ اس کی ایکسٹینشن کی بات کرتے ہیں تو دیکھیں مفتاح اسماعیل اس وقت جس جگہ بیٹھے ہیں, خیال رہے اس بجٹ کا فال آؤٹ مسلم لیگ نون پر آنا ہے, کسی اور پہ نہیں. بالکل مسلم لیگ نون پر آنا ہے. مسلم لیگ نون اس کو ٹیک اپ کرنے کے لیے تیار ہے. ہم وہ لوگ نہیں جائیں گے پچھلی حکومت نے یہ کیا, حالانکہ کیا بہت کچھ انہوں نے, سب کو معلوم ہے نا, یہ سب کو معلوم ہے. لیکن میں یہ کہوں گی بینگ ریپرزینٹیٹیو آف مسلم لیگ نون کہ ہم اس دلدل میں سے, اس پھنسی ہوئی جگہ سے, اس کی سیاسی کاسٹ بھی پے کر کے اس ملک کو نکالیں گے. ہم نے ماضی میں نکال دکھایا ہے اور ہم آئندہ بھی یہ کر کے دکھائیں گے, اور یہی ملک کے لوگ دیکھیں گے. ایک بات صرف میں کہنا چاہتی ہوں, شندانہ صاحبہ نے ایک بات کی تھی کہ جو لوگ 20 لوگ یہاں سے منحرف ہو کے گئے, پیسے لے کے گئے. شندانہ صاحبہ کو چاہیے کہ اپنے حلقے کے نوجوانوں کو بتاتی, وہ لوگ تھے جن کو 2018 میں جہازوں میں بٹھا کے آپ لے کر آتے تھے. اور نوجوانوں کو جہاں تک انتشار کی بات آپ بار بار کریں, آپ ان کو یہ بتائیے گا کہ جن سے 1 کروڑ نوکری کا وعدہ کیا تھا اور ان کو آپ نے نوکری نہیں دی, گھر نہیں دیے, بے روزگاری 60 لاکھ بڑھائی آپ نے بے روزگاری, اور 2 کروڑ لوگ مزید غربت کی سطح کے نیچے لے کے گئے, جس کی وجہ سے نوجوانوں میں بہت زیادہ جو فرسٹریشن پیدا ہوئی ہے. اب آپ اس فرسٹریشن کو پول ان کر رہے ہیں انتشار کے اندر. ایک بات تسلیم کریں کہ بیانیہ ان کا چل رہا ہے, یہ جو آپ باتیں کہہ رہی ہیں یہ 2 مہینے پہلے تک ہم بھی یہی سوال اٹھا رہے تھے, لیکن اس وقت کوئی 3.25 سال کی بات نہیں کر رہا ہے, اس گورننس کو پوچھ رہا ہے. لیکن کب تک اس پہ 3.25 سال پہ واپس آنا پڑے گا. آپ اپنا کوئی بیانیہ بنائیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا. ہمیں 3.25 سال پہ واپس آنا پڑے گا. یہ فیول قسم کی یوتھ ہے اس وقت جو فرسٹریٹڈ ہے, جس کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے, روزگار نہیں ہے, تعلیم نہیں ہے, صحت نہیں ہے, اور جو اس وقت ہیٹ ویو آ رہی ہے اور ہیٹ ویو جو جس کو میں کنورٹ کیا جا رہا ہے, جو انتشار آپ پھیلا رہے ہیں وہ اس طرح پھیلایا جاتا ہے جب ایک سیاسی لیڈر جب کھڑا ہو کے یہ کہتا ہے نا کہ آپ بل بھی جلائیں, آپ سول نافرمانی کریں, آپ اداروں کے اوپر حملے کریں, آپ سپریم کورٹ پہ جا کے کپڑے لٹکائیں, اور آپ اس طرح کی اور آپ کنٹینر پہ چڑھ کے جب انہی نوجوانوں کو یوں راغب کرتے ہیں اور اپنے پیچھے لگاتے ہیں آپ لیڈرشپ کے نام پہ, تو آپ ان کے ساتھ ہر طرح سے دھوکہ کریں. آپ نے حکومت میں آ کے بھی دھوکہ کیا ان کے ساتھ, اور اب آپ ان کی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں. آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. میں شاندانہ صاحبہ, آپ کو اس وقت اکانومی بہت ڈیزاسٹرس لگ رہی ہے, سبھی کو دکھائی دے رہا ہے. حکومت کو بھی 3 ہفتے ہوئے, بار بار آج وزیر اعظم صاحب نے گفتگو میں کہا, بلکہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو صرف 3 ہفتے ہوئے ہیں. 3.5 پونے 4 سال والے ان کی جو حکومت رہی ان کی کوئی ذمہ داری نہیں. جتنی آپ لوگ گفتگو کر رہے ہیں, پبلک کے ساتھ بات کر رہے ہیں, خطاب کر رہے ہیں,
उसमें इन्हीं 3 हफ्तों की बात कर रहे हैं या 4 हफ्ते कर लें, मगर इससे पीछे जो पौने 4 साल आपके हैं उसको आप डिस्कस नहीं कर रहे हैं, उस डिलीवरी को, उस गवर्नेंस को, या मामलात यहाँ आए क्यों, सिवाय इसके कि जुलाई से एक साजिश का पता था चल रही है। आयशा शुक्रिया, इतनी सारी बातें हुई। एक तो चले मैं बाद में आपको एक अलग SMS करूंगी। मुझे मजा भी आ रहा है बिकॉज मुझे लग रहा है मैं टीवी शो पे कम और किसी फिल्म में बैठी हुई हूँ और हम ऐसी इमोशनल बातें कर रहे हैं इकोनॉमी के बारे में। एज यू थिंक वो क्या थी, मदर इंडिया टाइप मूवी बन रही है आपके टीवी शो पे ऑन अ लाइटर नोट। ये इकोनॉमी इतनी इमोशनल स्टेटमेंट से नहीं चलती। हमारे पास बेहतरीन टीम है, हमारे लोग पाकिस्तान के आईनी पे चलते हैं, हम दलदल से लोगों को निकालेंगे। ये मुल्क ऐसा ठीक होता है? आपका कल प्राइम मिनिस्टर जाके जो सड़क केपी की गवर्नमेंट ने बनवा दी है और नेशनल हाईवेज अथॉरिटी जो मुराद सईद के पास थी, बनी हुई सड़क पे उन्होंने रिबन खोली है। तो हाल तो ये है। फिर हमने आज पूरी उसकी क्लैरिफिकेशन दी, भैया आप कौन सी सड़क खोल के आएंगे, ये तो हम ही ने बनाई है। बट डजंट मैटर, ये होता रहता है हुकूमतों में, एक दूसरे के काम पे बोर्ड लग जाता है। जो हैरान कुन बात है कि ये वो हुकूमत है जिसे पाकिस्तान की 75 साल हिस्ट्री में आपको पहली दफा 32 अरब डॉलर का आपको एक्सपोर्ट दिया है। पाकिस्तान की 75 साल की हिस्ट्री आपको मैं बता रही हूँ। और पहली दफा आपके जो बैरून पाकिस्तान मुकीम ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, उन्होंने आपको 33 अरब डॉलर तक का तो आपको दे दिया उन्होंने ज़र मुबादला। अच्छा, तो इकोनॉमी पे जब बात करते हैं ना, आपको फैक्ट्स पे बात करनी होती है, इमोशंस पे नहीं। मुझे याद है जब हम आए थे नए नए हुकूमत, तो मैंने स्टेटमेंट की थी कि पीटीआई ने जिम्मेदारी ली थी इस हुकूमत को लेने की। जो मुआशी बहरान हमने पकड़ा वो पीटीआई ने ना बनाया और ना बोला। आप ब्लूमबर्ग की स्टेटमेंट्स उठा लें 2018 जुलाई की कि पाकिस्तान इस वक्त डिफॉल्ट यानी दिवालिया होने वाला है। अभी इलेक्शन हमने जीता भी नहीं था, ये जुलाई की मैं आपको स्टेटमेंट दे रही हूँ। तब तो इमरान खान नहीं था, ये लोग थे। तो अगर हम कह रहे थे कि जी हमें गंदी हुकूमत दे के गए हैं, हमें खाली खजाने दे के गए, तो तुक बनती थी। एक नॉर्मल इलेक्शन था, एक नॉर्मल डेमोक्रेटिक अमल हुआ था। इन्होंने अभी साजिश की, जिसके साथ मिलके की वो उनका हेडेक है, मेरा नहीं है। वो इनके जाने, इनके हादी जाने, इनके कोलैबोरेटर्स जाने, बट इनको शौक था गवर्निंग का। अब रोए मत प्लीज, अब काम करें। रो कौन रहा है? कौन रोया? किसने आपको रो के रो तो ये रहे हैं, रो तो आपका लीडर है इमरान खान साहब, हर जलसे में रो रहे हैं। प्लीज कीप क्वाइट। मैं आपकी बात मुकम्मल होगी उसके बाद कहने कि रो डेली बेसिस पे आप रहे हैं। समझ मुकम्मल करने में मेरे पास टाइम बिल्कुल कम है। नहीं हुई ना, प्लीज सुने। आज आपने देख लिया कि आपके 2 हफ्ते में इस माशाल्लाह काबिल फाजिल हुकूमत ने 5 अरब डॉलर आपका उड़ा दिया है। आपकी 6 हफ्तों की पैसे रह गए आपके पास, वरना आप इंशाल्लाह दिवाली की तरफ जाएंगे और इस मुल्क में अंडा तो क्या टॉयलेट पेपर नहीं मिलेगा। तो खुदा का वास्ता है, आज जब इकोनॉमिक एनालिसिस करते हैं तो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी से कुछ नहीं होना आपका। आपके पास एक खातून है जो काबिल है आपके हुकूमत में, वो है आयशा गौस पाशा। उसको पीछे किया हुआ है, उसको आगे लेके आए, उसको समझ है, वो ठीक कर देगी अगर कर सकी तो। ठीक है शानदाना साहब, पॉइंट आ गया बिल्कुल। लास्ट कमेंट ज़ैगम साहब और मुख्तसर मुझे दीजिएगा। इमरान खान साहब जो प्रेशर बना रहे हैं, इस्लामाबाद की कॉल दे रहे हैं, मई के आखिरी हफ्ते में हुकूमत मजबूर हो जाएगी इलेक्शन की तरफ जाने को, जो वो बार बार बात कह रहे हैं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी अभी तक तैयार नहीं, जो इदारा जिम्मेदार है, या फिर ये हुकूमत कोई ऐसी स्ट्रेटेजी लेगी कि इमरान खान को नाकाम लौटना पड़ेगा इस्लामाबाद से? देखिए, इमरान खान का तीसरा धरना होगा। आपको मालूम है 2014 में भी था, 2016 में भी था। इससे पहले तो हुकूमत नहीं गई, आज तक कोई धरनों से, मुजाहरों से हुकूमत नहीं गई, लेकिन मोबिलाइजेशन जरूर होती है। उनको फायदा जरूर मोबिलाइजेशन का होगा। हुकूमत को वो मुश्किल जरूर डालेंगे, टफ टाइम जरूर देंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना गुलजमा, सलमा भट्ट साहिबा, ज़ैगम खान साहब और फैसल करीम कुंडी साहब ने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। हालिया सियासत की ज़मीनी हकीकत क्या है, आने वाले दिन क्या कुछ लाएंगे, आज की गुफ्तगू बहुत कुछ बता रही है। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।